आप भी ऐसे स्कूल सिस्टम की तलाश में हैं जो असर हाजिर के मुताबिक आपके बच्चे की तालीमी जरूरियात को पूरा करता है? हीरा हाई स्कूल चमकन्नी ऐसा इदारा जो आपके बच्चे के बेहतर आज को रोशन कल में बदलने की सलाहियत रखता है। इसके मजबूत निज़ाम तालीम में मियारी निसाब, इंतहाई मुनासिब फीस स्ट्रक्चर, लाइफ स्किल्स, किरदार साजी, दीनी तालीम, साइंस बेस्ड सरगर्मियाँ, असातिज़ा की जदीद तकाज़ों के मुताबिक तरबियत और दूसरी बहुत खूबियाँ आपके मुंतज़िर। तो आए आप भी हीरा हाई स्कूल चमकन्नी का हिस्सा बने। दाखिले जारी हैं। हीरा हाई स्कूल, इनकिलाब रोड, चमकन्नी। दस्तार बंदीदा बिलख्वा चादर पोशीदा, सलो या खुशालीदा पे एहसान द पकल्ला, सलो या खुशालीदा पे एहसान द पकल्ला। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। यो ख्वा दस्तार बंदीदा बिलख्वा चादर पोशीदा, सलो या खुशालीदा पे एहसान द पकल्ला। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। दारुल उलूम तालीमुल इस्लाम मदरसदा, सुबहान अल्लाह। दारुल उलूम तालीमुल इस्लाम मदरसदा, पकली सौकनो किस खुले इदारदार, पकली सौकनो किस खुले इदारदार। ओ फैजान दमिया उमर दे वलियानु की अफसर दे, ताजुना में दसर दिहा मवाड़ औलिया, ताजुना मोद सरदी हम बड़ औलिया। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। यो ख्वा दस्तर बंदीदा बिलख्वा चादर पोशीदा, सलो या खुशालीदा पे एहसान द पकल्ला। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। ओ हाफिज ताहिर जवाता दी डीर डीर मुबारक विया। मदरसा तालीमुल इस्लाम हज़रत मियाँ उमर रहमतुल्लाह अलैह मदीना मस्जिद महल्ला क्वाटियान नंबर 2 की दस्तर बंदे और चादर पोशी यो पुरूह प्रोग्राम ज़ेर सदारत पीर तरीक़त व रहबर शरीयत पीर सैयद कमल शाह बाचा मुनक़िद शो। पदे प्रोग्राम की द उलमा व मशाइख, सियासी व समाजी शख्सियात सरसरा द अवामू योलवी तदाद शरीको। पदे प्रोग्राम की पीर तरीक़त व रहबर शरीयत पीर ज़फ़ीर गुल खादिम खुसूसी शिरकत करे हो। पदी मौका ख़त्म बुखारी शरीफ हम उशो उलमाओ हाफिजानो और तलबाओ ता मुबारकबाद वर्करो और द कुरान पस दकड़ा बांधी जोर वर्करो कि कुरान के हुक्म दे कि वातसिमू बिहब्लिल्लाह, मंगुली खाखे कई द खुदे पर असई, मंगुली खाखे कई द मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर असई, द खुदे द पैगंबर रसई अवदा कि कुरान दे हदीस दी का हदीस सुमर दी दा पैगंबर द जान न दी वेली वमा यंतिकु अनिल हवा उवे और पसी उवे कना मुलियानो कारियानो दगसी इन हुआ इल्ला खुदे महबूब द जान न खबर कड़ी दा खुद अलिफ न या पूरे टोल जिंदगी हुई कि अल्लाह रात वेली मागा कड़ी। नन चमकनी शरीफ की यो ढेर खुले महफिल द हज़रतुल अल्लामा मौलाना शेखुल कुरान वल हदीस जनाब आली रफ़ीउल्लाह सईदी रिजवी से पदे जामिया के प्रोग्राम और ढेरों माशुमान दिन यो
خیر ملاو شو. رب العالمین دې دوی ته ډېر عزتونه برکتونه ورکړي. او ځکه نبی علیه السلام مبارک فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، بهترین تاسو کې هغه سړی دی چې په خپل هم قرآن وایي نورو ته هم ښودنه وکړي. الله پاک دې زموږ د ټولو بچي عالمان کړي، حافظان او قاریان کړي. الله پاک جل جلاله دې خپل رضا مبارکه زموږ نصیب. الله دې دا دستربندي قبوله کړي. دا ماشاءالله ډېر ښه انتظامات یې کړي، وی مشایخ وی علما او ډېر عوام خواص پکې شامل شو. خدای پاک جل جلاله دا مدرسه کامیاب او کامرانه. الله ډېر کرم او ډېر احسان او ډېر مهرباني په دې کلي باندې والله پاک تخپل کلام د حدیث مبارک او تلاوت او ختم شو ذکر او نافانی وشه. الله دې کلي ته خیر او برکت ورکړي او د برکت نور سیوا کړي. الله دې موږ له دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. ټول علماء ته ټول شاګردان ته ډېر ډېر مبارک وي. الله دې ورته دا برکت ناکړي. الله خوشاله که بچی دې خدمت دې الله تعالی سیله درکړي. او ناظم صاحب ته سپیشل مبارکي وایم. د الله جل جلاله رحم او فضل و کرم دی. دلته کې دوره حدیث هم درې زموږ شاګردان عالمان شوي په زنانو کې، او تقریبا 15 زنانو تجوید وکړو، تجوید کورس، او 9 د قرآن عظیم شان حافظان شو، او 8 ناظري ختمونه پکې وشو. نو هغه پروګرام شو. الله پاک دې قبول او منظور وګرځي. ځان ته ګورم، خپل حالات ته ګورم، موږ د دې قابل نه یو. خدا د میا عمر بابا جي رحمت الله علیه برکات دي، دا هغه نامه ده. الله پاک دا کار داسې په خپل طریقه باندې برابر وکړو. خان بھائی ټول ناول خو ستاسو شکریه ادا کوم. د هغې نه علاوه څومره مرګرو ختمونه وشول کوم هلکانو، هغوی ته د هغوی مور پلار ته استادانو ته دې ټولو ته د خپل طرفه مبارکباد ورکوم چې الله دې ټولو ته مبارک کړي. الله دې دا ټول بچي نیک عمل او صالح لوي کړي، او الله دې دا ټول قرآن خوانه کړي، او الله دې موږ ټولو له دې خبرې توفیق راکړي چې خپلو بچو باندې دیني تعلیم حاصل کړو. دنیاوي تعلیم خدا یو کسب دی، یو روزګار دی، رزق الله پاک ورکوي، هر چا له به ورکوي، خو مین شی د دین تعلیم دی چې د دیني تعلیم حاصل کړي. الله دې موږ ټول قرآن خوانه کړي، او الله دې دا شته ختمونه او که په ناظره دي که په حفظ دي که بخاري شریف ختم شو، الله دې دا ټول خپل دربار کې قبول او منظور کړي، او موږ له دې ټولو الله پاک دا عمل کولو توفیق راکړي. په آخره کې پیر طریقت برابر شریعت پیر سید کمال शाह बाचा خصوص. क्या आप भी ऐसे स्कूल सिस्टम की तलाश में हैं जो असर हाजिर के मुताबिक आपके बच्चे की तालीमी जरूरियात को पूरा करता है? हिरा हाई स्कूल चमकन्नी ऐसा इदारा जो आपके बच्चे के बेहतर आज को रोशन कल में बदलने की सलाहियत रखता है। इसके मजबूत निज़ाम तालीम में मियारी निसाब, इंतहाई मुनासिब फीस स्ट्रक्चर, लाइफ स्किल्स, किरदार साजी, दीनी तालीम, साइंस बेस्ड सरगर्मियाँ, असातिज़ा की जदीद तकाज़ों के मुताबिक तरबियत और दूसरी बहुत खूबियाँ आपके मुंतज़िर। तो आए आप भी हिरा हाई स्कूल चमकन्नी का हिस्सा बने। दाखिले जारी हैं। हिरा हाई स्कूल इनकिलाब रोड चमकन्नी।